रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा टॉपिक जो है ना वो औरतों के बारे में है कि औरतें जो होती हैं वो घरों में इग्नोर हो रही होती हैं और इसकी वजह से ना उनका जो गुस्सा है ना वो सातों आसमान को छू रहा होता है। औरत के बारे में मशहूर है कि ये तवज्जो चाहती है। तवज्जो किसी भी लिहाज से हो सकती है। माँ बाप की तवज्जो, बच्चा चिड़चिड़ा होता है उसको पेरेंट्स की तवज्जो चाहिए होती है। और जब वो बड़ा हो जाता है ज़ाहिर सी बात है जब वो अपना घर बार संभालता है औरत ख़ास तौर पे, तो उसे तवज्जो चाहिए होती है क्योंकि वो सारा दिन काम कर कर करके उसका दिल चाहता है उसको कोई अप्रिशिएट करे, उसके ऊपर कोई जो है ना कोई अच्छे लफ्ज़ अदा करे, बच्चे उसको थैंक यू बोलें, चार बंदों में आप उसकी इज़्ज़त करें। लेकिन हमारे यहाँ ये एक आम सी बात है कि बंदे जो होते हैं ना घर के मर्द, वो औरतों को बहुत इग्नोर कर रहे होते हैं, उनको वो क्रेडिट नहीं देते जिसकी वो हकदार होती हैं। तो औरत जो होती हैं जब घरों में इग्नोर होती है ना तो उनका जो गुस्सा होता है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अपनी ज़ात को बेहतर बनाने के लिए ना मैं कुछ ऐसी लेडीज़ हैं जो घर में बैठी हैं और उनका पारा भी बहुत हाई है जैसे कि आम औरतों का होता है, तो उनको चाहिए कि वो मेरी इन बातों को फॉलो करें, अपने आप को बेहतर करें। देखिए अपने ऊपर काम करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम लोग जब खुद को बेहतर बनाएंगे ना तो सारी तवज्जो हम खुद ही समेट लेंगे, हमें किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि औरत जो होती है ना वो चाहती है कि जब वो कोई अच्छा काम करे ना उसे फ़ौरन क्रेडिट दिया जाए, उसको और उसका जो है ना उसको कोई रद्द-ए-अमल दे। देखिए ये एक नेचुरल सी बात है, आप पूरा दिन घर में काम करें और आपको कोई क्रेडिट ना दे तो ये बहुत बुरी बात होती है। तो इसमें गुस्सा करना तो एक जायज़ सी बात है, लेकिन जो बंदे होते हैं ना, जो मर्द होते हैं, वो इस चीज़ को इतनी ख़ास अहमियत नहीं देते। उन्हें लगता है मेजॉरिटी की बात कर रही हूँ, कुछ होंगे 10-12% लोग जो क्रेडिट देते होंगे, उनको लगता है ये आम से काम है, आम सी चीज़ें हैं जो तुम कर रही हो, इसमें कोई शाबाशी देने वाली कोई बात नहीं है। और कुछ बंदे इतने कंजूस होते हैं, उनको ऐसा लगता है कि अगर हम इनको शाबाशी देंगे ना तो इनका जो है ना दिमाग वो आसमान पे चला जाएगा और ये हमारी बातें इग्नोर करेंगी या हमें इग्नोर करेंगी। बंदों की ये मेंटालिटी होती है। तो छोटी छोटी बात पे ना आप लड़ाई नहीं करनी, सबसे बड़ी बात। छोटी छोटी बात पे ना आपने गुस्सा करना बिल्कुल छोड़ देना है। ये इतनी अहम बात है ना, आप रिएक्ट ना करें। अगला बंदा जो होता है ना वो इस चीज़ को एंजॉय करने लग जाता है कि मैं इस पे तवज्जो नहीं दे रहा, अब देखो जी इसकी हालत, इसकी बॉडी लैंग्वेज, इसके नाक पे जो है ना मक्खी ऐसे बैठने नहीं दे रही और आंखों पे मतलब कि गुस्सा है और माथे पे बल पड़े हुए हैं। तो लोग इन चीज़ों को ना एंजॉय करते हैं, उनको ऐसा लग रहा होता है कि जैसे अपनी तरफ से तो आपने अपनी बॉडी लैंग्वेज के ज़रिए अपने आप को डिग्रेड किया हुआ होता है ना, तो अगले बंदे को लगता है देखिए जी मैं कोई चीज़ हूँ, मेरी वजह से इसका ये हाल हुआ हुआ है। तो सबसे पहले आपने ये करना है, आपने कोई रद्द-ए-अमल नहीं देना और छोटी-छोटी बातों पे बिल्कुल गुस्सा नहीं करना। और हमेशा जो है ना दूसरों को आपने ना किसी भी बात पे ना कसूरवार नहीं ठहराना, ठीक है? आपको गुस्सा आया हुआ है, जी मुझे ये इस वजह से आया हुआ है, मुझे ये खाना ठीक नहीं खा रहा, मेरा सालन जल गया है, ये जो है ना कपड़े इस्त्री कर रहा था तो ये कर दिया, यहाँ रख दिया, ये कपड़े यहाँ क्यों पड़े हैं, वगैरह-वगैरह। आपने किसी को भी कसूरवार नहीं ठहराना। अच्छा यहाँ मैं चिप्स बना रही थी और जो है ना मैं सरसों का ऑयल यूज़ करती हूँ। तो सरसों का ऑयल जो है ना लोग मुझे कह रहे थे कि इनमें तो स्मेल आती है। तो उसका ये तरीका होता है, जब ऑयल गर्म हो जाए ना तो आप इसके अंदर ना लहसुन डाल दें। तो लहसुन जब ब्राउन होता है ना, गोल्डन हो जाता है, तो उसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है और इसका टेस्ट भी अच्छा होता है, ये हैवी बिल्कुल नहीं होता और आपकी सेहत के लिए भी अच्छा है। जैसे कि आजकल आपको पता है ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल और पता नहीं क्या-क्या आया हुआ है और बहुत ज़िंदगी में ना परेशानियाँ इतनी बढ़ गई हैं, टेंशन इतनी बढ़ गई हैं और ऊपर से जब आप हैवी चीज़ें खाते हैं तो आप जो है ना बहुत ज़्यादा मतलब कि बीमारियों की तरफ तवज्जो आपकी तवज्जो कहाँ मतलब आपकी बॉडी चली जाती है। अच्छा तो दूसरी बात मैं आपसे ये कर रही थी, आपने बिल्कुल भी कंप्लेन नहीं करनी, शिकायत नहीं करनी। मतलब अपने आप के अंदर रह के ना इतना खुश फिरना है कि अगले बंदे को ना तप चढ़ जाए कि मतलब कि मैं तो इसको इग्नोर कर रहा हूँ, इस पे कोई असर ही नहीं हो रहा। और दूसरों की बात जो है ना, हमारे यहाँ बहुत औरतें होती हैं कि कोई बात करो बीच में टप टप के अपनी बातें करने लग जाती हैं, अपनी बातें बताने लग जाती हैं, अगले बंदे को सुनती नहीं है। इसको कहते हैं खुद नुमाई करना, दूसरों की बात को मुकम्मल सुने और अपने चेहरे पे जो है ना हमेशा खुशी रखें। मुझे पता है ये मुश्किल काम है, जो औरतें घर में परेशान होती हैं, जो तकलीफ़ में होती हैं, उनको जब ये इस तरह की बातें बंदा करता है ना तो उनको ऐसा लग रहा होता है जैसे जो है ना उसका उनका कोई मजाक उड़ा रहा है। लेकिन हकीकत यही है कि आपको बेहतर लगना है तो आपको ये सब करना पड़ेगा और ये आपकी ज़ात के लिए ज़रूरी है। और चेहरे पर हमेशा जो है ना आपने तल्ख़ी नहीं रखनी, आपने मतलब कि नॉर्मल सा चेहरा रखना है कि कोई बात ही नहीं है, कोई मसले नहीं है। आप किसी को इतने अवेलेबल क्यों हो कि कोई आपकी तकलीफ़ को एंजॉय कर रहा हो? सोचिए ज़रा आप। आपने
نے کسی کے لیے اتنا عام نہیں ہونا کہ آپ کی پریشانی دوسروں کے لیے خوشی کا باعث بنے۔ تو اپنی غلطی جو ہے نا کبھی ہو بھی جاتی ہے، انسان ہے، عورتوں سے ہو جاتی ہے، تو ہم لوگ جو ہے نا اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، ہم ان کو تسلیم نہیں کر رہے ہوتے۔ تو اپنے اندر بہتری لانے کے لیے نا، دوسروں کو مزہ چکھانے کے لیے آپ کو خود کو جو ہے نا اگنور نہیں کرنا، خود پہ کام کرنا ہے اور خود کو بہتر بنانا ہے۔ خود پہ اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھیں، اچھے کپڑے پہنیں۔ آپ کی جو باڈی لینگویج ہوتی ہے نا، وہ بہت زیادہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہے اور ہمیں ان باتوں کا پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اگر عورتیں چاہتی ہیں نا کہ گھر میں سکون ہو، تو کوئی بھی چیز جو ہے نا اس کی اتنی قیمت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ آپ کو سکون کو خراب کرے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس بات کو اپنے دماغ میں بٹھا لینا کہ کسی بھی چیز کی اتنی کوئی ویلیو نہیں ہے، اتنی کوئی پرائس ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کے سکون سے زیادہ اہم ہو، ٹھیک ہے؟ آپ نے ہمیشہ اپنے دماغ میں بٹھا لینی ہے کہ غصہ جو ہوتا ہے نا، وہ ہمیشہ آپ کو کمزور دکھاتا ہے۔ جو خاموشی اور دوری ہوتی ہے نا، اصل طاقت یہی ہوتی ہے۔ آپ چپ ہو جائیں اور تھوڑا سا ڈسٹینس پیدا کر لیں، آپ کی امپورٹنس بڑھ جائے گی۔ آپ اس بات کو غور سے دیکھیں اور اس بات پہ جو ہے نا آپ نے فوکس کرنا ہے۔ اور ہر وقت جو ہے نا، آپ چاہے بچے بھی ہوں، ہر وقت ہاتھ باندھ کے نہ کھڑی ہوا کریں، جی ہاں جی کیا بنا دوں، ہاں جی کیا پکانا ہے، ہاں جی کیا چاہیے، ہاں جی یہ، ہاں جی وہ، یہ نہ کیا کریں، ٹھیک ہے؟ بچے بھی ہوتے ہیں نا، ان کو بھی حد سے زیادہ وہ بھی چڑ جاتے ہیں۔ آپ سوچیں، ان سے زیادہ تو کوئی آپ کا سگا نہیں ہوتا نا، وہ بھی آپ سے چڑ جاتے ہیں، تو پھر بندے کیوں نہیں چڑھتے ہوں گے؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے، ہاں ہاں، ہر بات پہ آپ نے جناب جی ہنس کے نہیں دکھانا، تھوڑا اپنے آپ کو باڈی لینگویج کو اسٹرانگ بنانا ہے اور لوگوں کو نا آپ نے سوچنے دینا ہے کہ وہ آپ کے بارے میں سوچیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، ان کو سسپینس میں ڈالے رکھیں۔ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کتنی ترقی کر رہے ہیں، کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، وقت خود ہی بتا دے گا۔ اور خاموشی جو ہے نا، اس کو ہتھیار بنائیں۔ بعض اوقات کچھ نہ کہنا سب سے زیادہ طاقتور جواب ہوتا ہے، یہ آپ اپنے دماغ میں بٹھا لیں۔ دیکھیں، سٹارٹ میں ہم لوگ جو ہے نا بہت مشکل میں آتے ہیں، کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا 30-35 سال کے ہو جاتے ہیں، گندی گندی عادتیں اپنا کے نا، تو پھر اس کے بعد جب ہم تھوڑا سا اور بڑے ہوتے ہیں، میچور ہوتے ہیں، تو ہمیں جب یہ والی عادتیں اپنانی پڑتی ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ مطلب ہم لوگوں نے ایک چیز کو لے کے بڑے ہوئے ہیں، غصے کو لے کے، تلخی کو لے کے، شکوے شکایت لے کے، جب ہمیں نارمل ہونا پڑتا ہے تو ہمیں بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ تو آپ جو ہے نا اپنے آپ کو جو ہے نا بالکل کسی کو کمزور نہ دکھائیں، اپنے آپ کو غصے میں نہ دکھائیں، اپنے آپ کو اپنے بہتر کرنا ہے، اور یہی سب سے بڑی آپ کی جیت ہوتی ہے۔ کوئی بھی آپ کے بارے میں جتنا بھی زیادہ سوچے نا، تو آپ اپنے سکون کو زیادہ اہمیت دیں۔ سوچنے دیں جو سوچتا ہے، جو چیز آپ کو پریشان کر رہی ہے نا، وہ ہے آپ کا رد عمل، آپ اس پہ کنٹرول کریں، آپ ہر چیز جیت جائیں گے۔ اور آپ کے لیے سب سے زیادہ بہتر یہی ہوگا کہ آپ دوسروں کو بالکل اہمیت نہ دیں۔ کسی سے بھی بات کرتے وقت آہستہ تو بولیں، ہر لفظ جو ہے نا، اب جب آپ آہستہ بولتے ہیں نا، تو جو لفظ ہوتے ہیں نا اگلے بندے کے دماغ میں جا کے لگتے ہیں۔ جب ہم غصے سے بول رہے ہوتے ہیں نا، ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، وہ صرف آپ کی باڈی لینگویج سے انجوائے ہو رہے ہوتے ہیں کہ واہ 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 کیا نچا رہے ہیں ہم اس بندے کو نا۔ تو آپ نے یہ سب بالکل بھی نہیں کرنا اور اپنے آپ کے اوپر نا قابو پانا ہے۔ اور کسی کو جواب دینے میں جلدی نہ کریں، کسی کو کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی جو ہے نا آپ کے لیے بیٹھا نہیں ہوتا انتظار میں کہ آپ کوئی رد عمل دیں، کوئی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ اب میں نے زندگی کے اس موڑ پہ آ کے یہی دیکھا ہے کہ آپ کسی کو رد عمل دیں نا، اس کو جو ہے نا سسپینس میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو پریشان کرنا چاہتا ہے، آپ اس کو پریشان کر دیں اپنے جواب نہ دے کے۔ ہم لوگ جناب جی مزہ چکھانے میں بڑے فاسٹ ہوتے ہیں، جواب دینے میں بڑے فاسٹ ہوتے ہیں۔ دیکھیں جی میں نے اس کو یہ کہہ دیا، مطلب واہ واہ واہ، خود آپ واہ واہ اپنی لے رہے ہیں، لوگوں سے واہ واہ لینی سیکھ۔ جواب دینے میں کبھی بھی جلدی نہ کیا کریں۔ کوئی بھی گھر میں لڑائی ہو جاتی ہے، چھوٹے موٹی ہو جاتی ہے، بچوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، کسی کے بھی ساتھ، آپ نے جواب دینے میں جلدی نہیں کرتی۔ ایک بات ہمیشہ یاد رہے گا کہ جلدی کرنا تمہیں آپ کو ہمیشہ محتاج دکھاتا ہے، جبکہ کنٹرول آپ کو ہمیشہ طاقتور دکھاتا ہے۔ اچھا، تو میرا یہ چینل آپ نے سپورٹ کرنا ہے، اس کو واچ ٹائم کمپلیٹ کرائیں، اس کو آپ نے جو ہے نا سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کی بہن کی بھی سپورٹ ہو۔ اور ایک کلک ہوتا ہے جو آپ کا کلک ہوتا ہے اور دوسرے کی جو ہے نا زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہے۔ تو اس بات پہ فوکس کریں اور دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں۔